चीफ एडिटर रोजनामा सहाफत और रोजनामा दोपहर खुशनूद अली खान ने अखबार हक मीडिया ग्रुप के दफातर का विजिट किया। इस मौके पर एडिटर मोहम्मद तनवीर खोखर, एग्जीक्यूटिव एडिटर आफ्ताब अब्बासी ने खुशनूद अली खान का गर्मजोशी से इस्तकबाल किया। खुशनूद अली खान ने एडिटर मोहम्मद तनवीर खोखर को रोजनामा अखबार हक की 11वीं और हक न्यूज की दूसरी सालगिरह के मौके पर मुबारकबाद पेश की और अपने शानदार इस्तकबाल पर एडिटर मोहम्मद तनवीर खोखर का शुक्रिया अदा किया। खुशनूद अली खान ने एडिटर मोहम्मद तनवीर खोखर के हमरा रोजनामा अखबार हक और हक न्यूज का विजिट भी किया। खुशनूद अली खान ने कहा, मुझे रोजनामा अखबार हक में आकर बहुत खुशी हुई। आपका इदारा बहुत अच्छा लगा। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपके इदारे को मजीद बड़ा करे। मेरी नेक तमन्नाएं और नेक ख्वाहिशात आपके साथ हैं। खुशनूद अली खान ने कहा कि जब सहाफत का आगाज किया तो मुझे 200 रुपए माहाना मिलता था। इंसान मेहनत करे तो कामयाबी मिलती है। उन्होंने ये भी कहा कि असली खबर कभी बड़ी नहीं होती, बड़ी खबर हमेशा फॉलो अप से निकलती है। खुशनूद अली खान ने रोजनामा खामोश का आगाज करने पर भी एडिटर मोहम्मद तनवीर खोखर को मुबारकबाद दी और कहा, मैं उम्मीद करता हूँ रोजनामा खामोश भी अखबार हक की तरह हक की बात करेगा। खुशनूद अली खान ने अखबार हक मीडिया ग्रुप के चेयरमैन मोहम्मद तनवीर खोखर के हमरा सालगिरह का केक काटा और हक न्यूज से खुसूसी गुफ्तगू भी की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खासी देर से मैं परेशान था कि मैं यूनिवर्सिटी तारीख फलां मैं करूँगा क्या और कहूँगा क्या, लेकिन मेरी मुश्किल हल कर दी है गुलजार साहब। इन्होंने कहा है कि उस्तादों के उस्ताद हैं। अच्छा, अब ये बहुत अच्छा फिक्रा भी है और उस्तादों का जो उस्ताद होता है वो कुछ और होता है। अब ये फिक्रा क्यों कहा मैंने? ये फिक्रा इसलिए कहा कि हर चीज की एक पॉजिटिव साइड होती है और एक नेगेटिव साइड होती है। मेरी भी एक पॉजिटिव चीज है। वैसे गुलजार साहब ने जो फिक्रा कहा है, मैं इसमें से 20 चीजें नेगेटिव निकाल सकता हूं और 20 पॉजिटिव निकाल सकता हूं। आफ्ताब साहब ने भी बहुत कुछ कहा, लेकिन सच ये है कि जब कुछ समझ आई तो यूं लगा कि सब खत्म होने को है। जब इंसान सीखता है, वैसे तो उसे बड़ा नाज होता है अपनी जवानी पे, अपने हुस्न पे, अपनी ज़ाक़तों पे, अपनी खूबियों पे, लेकिन वक्त के साथ साथ वो जब अपना जायजा लेना शुरू करता है तो उसे अजीब लगता है। मसलन मुझे आफ्ताब अब्बासी साहब ने उस वक़्त देखा जब मैं कोई तकरीबन 12-13 साल जंग की चीफ रिपोर्टरी जो है, और उस वक़्त जंग का चीफ रिपोर्टर इतना मजबूत होता था कि शायद कई अखबारों के एडिटर जो हैं वो भी उसके सामने दम न भर सके, इतना मजबूत था। फिर नवाब वक्त था, नवाब वक्त में तो खैर मैं 2 मरतबा आया और 2 मरतबा वापस गया, और फिर ज़िया शाहिद की और मेरी जोड़ी ने वो काम किए। लेकिन आज मैं आपको बताऊं, ये जो सफर लोगों ने जंग या नवाब वक्त का देखा, मैं उससे पहले अखबार जहां में रहा और अखबार जहां में भी कोई तकरीबन 13 साल मैंने जंग के साथ साथ
اس کی لاہور کی ڈائری لکھی، لیکن کوئی یہ نہیں جانتا کہ مجھے کتنے پیسے ملتے تھے۔ مجھے 200 روپیہ مہینہ ملتا تھا، اور اگر انٹرویو کر لیتا تھا تو 50 اور بڑھ جاتے تھے۔ لیکن میں اس وقت بھی اتنا کماؤ پتر تھا کہ پچھڑے میں جس مکان میں ہم رہتے تھے اس کا کرایہ، بڑا مکان تھا، اس کا کرایہ 70 روپے تھا، اور میں کوئی 200 کما لیتا۔ لیکن اس سے پہلے میں نے جرنلزم شروع کی نصرت رسالے سے، اور مجھے 30 روپے ملتے تھے۔ تو میں ایک طرح سے اس کا پیدائشی کہہ لیں، گڑایا کہہ لیں، جو گلزار صاحب کہہ رہے تھے نا، فالو اپ۔ کچھ چیزیں ضیاء شاہد کے ساتھ چلی گئی ہیں اس پروفیشن سے، اور کچھ میرے ساتھ چلی جائیں۔ وہ کسی کو دی بھی نہیں جا سکتی۔ ایسے ہی ہے کہ فالو اپس کے صفحے غائب ہو گئے، یا لے لیے، یا چرا لیے، یا دیکھیے، اس پہ میں بات ختم کروں گا کہ اصلی خبر کبھی بڑی خبر نہیں ہوتی۔ بڑی خبر جو ہے وہ ہمیشہ فالو اپ سے نکلتی ہے۔ لیکن یہ ایک ایسا کام ہے جس پر 2-4 منٹ میں گفتگو نہیں ہو سکتی۔ رشتے بڑے نازک ہوتے ہیں، لیکن رشتوں کو پالنا بہت مشکل کام ہے۔ اور میرے بارے میں شاید ہر شخص بہت بری باتیں بھی کہہ سکتا ہے، بہت اچھی باتیں بھی کہہ سکتا ہے، لیکن اس پہ وہ نہیں کہہ سکتا کہ خوشنود علی خان جو ہے وہ تعلق نہیں نبھا سکتا۔ میں نے زندگی میں سیکھا ہے کہ تعلق کیسے نبھایا جاتا ہے۔ آپ نے کہا کہ آفتاب صاحب کے تدبیر بہت اچھا ہے، تو تعلق میں یہ ہوتا ہے کہ انسان بعض اوقات خوبیاں تلاش کر لیتا ہے اور ان کے ذریعے زندگی گزار دیتا ہے۔ بہرحال آپ نے جو ادارہ بنایا، مجھے خوشی ہے اور دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ادارے کو بڑا کرے، آپ سب کو اکٹھا چلنے کی توفیق دے۔ بہت شکریہ آپ کا، بہت محبت آپ کی کہ آپ نے مجھے دعوت دی۔ میں تو یہی کر سکتا تھا کہ آپ کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کروں، آپ کے ادارے کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کروں۔ سارے دوستوں کا شکریہ، بہت محبت آپ، بہت شکریہ۔ حق اور سچ کی آواز، عوام کے مسائل کو منظر عام پر لانے، اقتدار کے ایوانوں سے عوام کی دہلیز تک پاکستانی عوام کی آواز، پاکستان کا قومی اخبار ڈیلی اخبار حق کی 11ویں اور حق نیوز کی دوسری کامیاب سالگرہ پر قوم کو مبارکباد۔ 12 کلر صفحات پر مشتمل ڈیلی اخبار حق نے ایک اور سنگ میل عبور کر لیا۔ عوامی اور قومی ایشوز، ملکی مسائل، عالمی منظرنامے، عوامی مسائل پر بے لاگ تبصروں اور مسائل کو اجاگر کرنے میں سب سے آگے رہنے والے قومی اخبارات میں ڈیلی اخبار حق نے نمایاں کردار ادا کیا۔ ملک میں جمہوریت، قانون کی حکمرانی اور عوام کی آواز کو اقتدار کے ایوانوں تک پہنچانے کے لیے پرعزم میری اور آپ کی آواز ظلم کے خلاف ڈیلی اخبار حق، حق نیوز۔